ते साडे ते छापर फड़ के गली गली घूमते ने तो भी तीन तीन बोटियां पाई होंदे, दो चरबी दियां, एक लत्त सस नूं, एक लत्त सौहरे नूं, एक लत्त सांडू नूं, एक लत्त बेलिया नूं, ते चरबी ते पसली ते बीबियां दी नहीं वंडो वंडो चरबी भी विच पा लो, कुर्बानी दी चरबी भी सवाब। ते मैं कहा तेरी कुड़मणी नूं नहीं चरबी लंघदी, सौहरियां नूं नहीं चरबी लंघदी, उन्हां लत्तां ही पूरियां कढ़ाई जांदे जे। टाकी शाकी फ्रिजां नूं वज रही है, हैं वज गई है, तू ही मरवा के आया खांदा वज गई है। फ्रिजा नूं टाकी शाकी वज रही ते फिर मसले पुछदे ने कुर्बानी दा गोश्त किन्नी कुछ देर खाना चाहिए, मैं जिन्नी देर मारना जाओ खांदे रहना चाहिए। उंज तुसी सारा भी कुर्बानी दा गोश्त खा लो तुहानू गुनाह कोई नहीं, ये भी मसला है। कुर्बानी दा सारा गोश्त घर खा लो तुहानू गुनाह कोई नहीं। देखो इस्लाम केड़ा खूबसूरत मजहब है, खा भी तुसी जाओ सवाब भी तुहानू मिल रहा है। मगर नहीं, शरीयत आंदी भी तुहाडे कोल जो इन्ना माल है पूरा साल मुल लैके भी गोश्त खांदे रहिंदे हो, ते जेड़ा अल्लाह दे रस्ते च कुर्बानी कीती जे इहदा गोश्त बना के लोगां गरीबां नू दवो जेड़े साल बाद छोटे गोश्त दा मूंह वेंदे ने। मैं कसम उठाना कई बार मैं ईद ते लोगों ने वेख्या लोग चिकन पका के ईद कटते हैं, उन्होंने घर को गोश्त देन नहीं जाता, वो लैन भी नहीं जाते। अल्लाह ने कुरान च कहा सफेद पोश लभो, तुहानू लभने नहीं पर तुसी लभो, फिर अफसल है कि तुसी उन्हां तक वो खैरात पहुंचाओ, सफेद पोशां नू लभो। मैं लिख के देना है जेड़े पिछले साल कुर्बानी करने वाले सी ना, इस साल सफेद पोश बन गए। इस साल बड़े घरां दे घर सफेद पोश जिन्हां कुर्बानी नहीं करनी। लोगों को तो भाई मोटरसाइकिल का पेट्रोल नहीं पूरा हो रहा, बिजली का बिल नहीं पूरा हो रहा। हाँ जी, साड़ी मैडम के जहाज का तेल नहीं पूरा मैडम को हो रहा, वो भी दुखी है। नहीं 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 नहीं, वो भी दुखी है। इन्नी कौम दियां गालां खा के फिर हो जाके तेल पवा के जाती है, ये भी दुखी है ना काम। जहाजा वाला सगों बहुत महंगा होंदा ही, सस्ता करता। चल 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 चलाई जाओ, जिदे को जहाज है भाई लाई फिर तेल सस्ता जे, ना जहाज होवे ते ना चलाओ। हाँ जी, जिन्ने मेरे चन्न मक्खन आए अज वादा करो कि कुर्बानी दा गोश्त जेड़ा है वो किलो किलो तो घट नहीं देना, ताकि एक टाइम की किसी की हांडी तो पक्के। अही तीन चार बोटियां रख के छापर च पा के दे देने, दो हड्डी वालियां, दो मोटियां ते दो चरबी वालियां ते एक पसली वाली। वो बोलो इंज ही है ना, इंज ही है। तो भाइयों फिर साड़ी की अल्लाह नाल मुहब्बत, अल्लाह दा ते प्यार है कि तन वार देवां मैं मन वार देवां, मैं मौला दे नां तो फरजंद वार देवां। पुत्र वार दिता खलील, ओदी मर्जी उन्हें नहीं कबूल किया, उन्हें मेंढा ज़िबा कराता। अल्लाह किवें कबूल करदा, ओदी लड़ी चो ते नबियां दा सरदार पैदा करना सी। इस्माइल दी लड़ी चो ते नबियां दा सरदार पैदा। सबसे औला ओ आला हमारा नबी, पढ़ो सबसे औला ओ आला नबी, चांद बदली से निकला हमारा नबी, दोनों आलम का दुल्हा हमारा नबी, खल्क से औलिया औलिया और सब रसूलों से आला ते साडे ते छापर फड़ के गली गली घूमते ने तो भी तीन तीन बोटियां पाई होंदे, दो चरबी दियां, एक लत्त सस नूं, एक लत्त सौहरे नूं, एक लत्त सांडू नूं, एक लत्त बेलिया नूं, ते चरबी ते पसली ते बीबियां दी नहीं वंडो वंडो चरबी भी विच पा लो, कुर्बानी दी चरबी भी सवाब। ते मैं कहा तेरी कुड़मणी नूं नहीं चरबी लंघदी, सौहरियां नूं नहीं चरबी लंघदी, उन्हां लत्तां ही पूरियां कढ़ाई जांदे जे। टाकी शाकी फ्रिजां नूं वज रही है, हैं वज गई है, तू ही मरवा के आया खांदा वज गई है।
فریجاں نوں ٹاکی شاکی واجری تے پھر مسئلے پوچھتے ہیں قربانی دا گوشت کنی کو دیر کھانا چاہیے، میں جنی دیر مارنا جاؤ کھاندے رہنا چاہیے۔ اونج تسی سارا بھی قربانی دا گوشت کھا لو تانوں گناہ کوئی نہیں، یہ بھی مسئلہ ہے۔ قربانی دا سارا گوشت گھر کھا لو تانوں گناہ کوئی نہیں۔ دیکھو اسلام کیڈا خوبصورت مذہب ہے، کھا بھی تسی جاؤ ثواب بھی تانوں مل رہا ہے، مگر نہیں شریعت آندی بھی تہاڈے کول جو اینا مال ہے پورا سال مول لے کے بھی گوشت کھاندے رہندے ہو تے جڑا اللہ دے رستے چ قربانی کیتی جے اے دا گوشت بنا کے لوگاں غریباں نوں دو جڑے سال بعد چھوٹے گوشت دا منہ ویندے نے۔ میں قسم اٹھانا کئی بار میں عید تے لوکاں نوں ویکھیا لوکی چکن پکا کے عید کٹ دینے انہاں کر کو گوشت دین نہیں جاندا او لین بھی نہیں جاندے۔ اللہ نے قرآن چ کہا سفید پوش لبو تانوں لبنے نہیں پر تسی لبو، پھر افضل ہے کہ تسی انہاں تک خیرات پہنچاؤ سفید پوشاں نوں لبو۔ میں لکھ کے دینا ہے جڑے پچھلے سال قربانی کرنے والے سی نا اس سال سفید پوش بن گئے، اس سال بڑے گھراں دے گھر سفید پوش جنہاں قربانی نہیں کرنی۔ لوکاں کو تے بھائی موٹر سائیکل دا پٹرول نہیں پورا ہو رہا، بجلی دا بل نہیں پورا ہو رہا، ہاں جی ساڑی میڈم دے جہاز دا تیل نہیں پورا میڈم کو ہو رہا، وہ بھی دکھی ہے۔ نہیں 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 وہ بھی دکھی ہے، اینی قوم دیاں گالاں کھا کے پھر ہو جا کے تیل پوا کے جاندی ہے تے یہ بھی دکھی ہے نا کم۔ جہاز والا سگوں بہت مہنگا ہوندا ہے، سستا کرتا چل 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 چلائی جاؤ، جدے کو جہاز ہے گا پائی لئی پھر وہ تیل سستا جے نہ جہاز ہوئے تے نہ چلاؤ گا۔ ہاں جی جنہیں میرے چند مکھن آئے اج وعدہ کرو کہ قربانی دا گوشت جڑا ہے وہ کلو کلو تو کٹ نہیں دینا تاکہ ایک ٹائم دی کسی دی ہانڈی تے پکے۔ اہی 3-4 بوٹیاں رکھ کے شاپر چ پا کے دے دینے، 2 ہڈی والیاں 2 موٹیاں تے 2 چربی والیاں تے 1 پسلی والی۔ وہ بولو انجی ہے نا، انجی ہے تو بھائیو پھر ساری کی اللہ میں محبت اللہ دا تے پیار ہے کہ تنوار دے ماں میں منوار دے ماں میں مولا دے نا تو فرزند وار دے ماں پتر وار دیتا خلیل وہ دی مرضی انہیں نہیں قبول کیتا انہیں مہنڈا ذبح کراتا۔ اللہ کیویں قبول کردا وہ دی لڑی چو تے نبیاں دا سردار پیدا کرنا سی، اسماعیل دی لڑی چو تے نبیاں دا سردار پیدا سب سے اولا او اللہ ہمارا نبی، پڑھو سب سے اولا او اللہ نبی، چاند بدلی سے نکلا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا